वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से अमरीकी सफ़ीर नेटली बेकर की सरबराही में वफ़द की मुलाकात। पाक अमरीका ताल्लुकात और मुश्तरका मफादात के शोबों में ताउन बढ़ाने पर तबादला ख्याल। दो तरफ़ा सिक्योरिटी ताउन और बॉर्डर मैनेजमेंट के ज़िम्न में इश्तराक बढ़ाने पर इत्तफ़ाक। मुस्तक़बिल में हर सतह पर पाक अमरीका ताउन मजबूत बनाने के लिए राब्ते बेहतर बनाने का फैसला। FIA, फेडरल कांस्टेबलरी और साइबर क्राइम एजेंसी के अफसरान के लिए ट्रेनिंग प्रोग्राम्स पर गुफ्तगू। मोहसिन नकवी ने कहा कि बैरून मुल्क जुराइम में मुलव्वस अफराद की निशानदही जदीद सॉफ्टवेयर के जरिए की जाएगी। अमरीकी सफ़ीर ने कहा कि पाकिस्तान के साथ दो तरफ़ा इश्तराक बढ़ाने के लिए इक़दामात जारी रखेंगे। सरगोदा और गवादर में खौफनाक ट्रैफिक हादसात में 23 अफराद जाँ बहक, 45 जख्मी हो गए। सरगोदा में धुंध के बायस ट्रक नहर में जा गिरा। एक ही खानदान के 14 अफराद जाँ बहक, 5 बच्चे भी शामिल, 9 अफराद जख्मी। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक ट्रक में 23 अफराद सवार थे। हादसा गलापुर पुल पर पेश आया। नहर में पानी नहीं था, अमवार ट्रक के नीचे दबने के बायस हुई। जख्मी अफराद कोट मोमिन अस्पताल मुंतकिल। उधर गवादर में और माड़ा के करीब तेज रफ्तार बस उलट गई। हादसे में 9 अफराद जान की बाजी हार गए, 36 जख्मी, अस्पताल मुंतकिल। मुसाफिर बस कराची से ज्योनी जा रही थी। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार और ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची के दरमियान राबता। ईरान और ख़ित्ते की मौजूदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल। बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर मुशावरत जारी रखने पर इत्तफ़ाक़। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक इसहाक डार का ईरान में अमन व इस्तेहकाम के लिए नेक ख्वाहिशात का इज़हार। पाकिस्तान और ईरान के करीबी सिफारती रवाबित बरकरार हैं। G7 ममालिक का बयान मुदाखलत पसंदाना करार। ईरानी वज़ारत ख़ारजा ने G7 ममालिक के बयान को मुदाखलत करार देते हुए कहा कि ईरान में तशद्दुद और दहशत गर्दी में इसराइली किरदार के नाकाबिले तरदीद शवाहिद मौजूद हैं। ईरान में पुरअमन एहतजाज को सेहोनी हिमायत याफ्ता दहशत गर्दों ने पुरतशद्दुद बनाया। अमरीकी और इसराइली हुकाम के बयानात तशद्दुद पर उकसाने के वाज़ेह सबूत हैं। इंसानी हकूक़ के नाम पर अमरीकी क़यादत में G7 का दोहरा मयार बेनकाब हो गया। G7 ममालिक खुद इंसानी हकूक़ की संगीन खिलाफ वर्जियों के मुर्तकिब रहे हैं। G7 ईरान के दाखिली मामलात में गैर कानूनी मुदाखलत बंद करे। सदर ट्रंप की ग्रीनलैंड के हिमायती ममालिक पर टैरिफ लगाने की धमकी। अमरीकी सदर ने कहा कि ग्रीनलैंड अमरीका की कौमी सलामती के लिए इंतहाई अहम है। अगर दीगर ममालिक ने ग्रीनलैंड पर अमरीकी कंट्रोल की हिमायत न की तो वे इन पर तिजारती टैरिफ आयद कर सकते हैं। दूसरी जानिब डेनमार्क और ग्रीनलैंड के हुकाम ने अमरीकी दावों को मुस्तरद करते हुए कहा कि ग्रीनलैंड के मुस्तकबिल का फैसला सिर्फ डेनमार्क और ग्रीनलैंड के अवाम कर सकते हैं। खित्ते की सलामती नेटो के साथ मुश्तरका दिफा और इत्तहादी ताउन के जरिए ही यकीनी बनाई जा सकती है। ₹10 का नोट बरकरार रखा जाए या सिक्का चलाया जाए, वज़ीर ख़जाना की सरबराही में कमेटी कायम। ज़राए के मुताबिक वफाकी काबीना ने कमेटी को पैदावारी लागत को मद्देनज़र रखने का टास्क दिया। कमेटी नोट ख़त्म करने या बरकरार रखने पर सिफारिशात पेश करेगी। सिफारिशात की रोशनी में वफाकी काबीना हतमी फैसला करेगी। लाहौर में बसंत के लिए जामा सिक्योरिटी प्लान तैयार। पुलिस रिपोर्ट लाहौर हाई कोर्ट में जमा। बसंत 2026 के लिए 10 साला डेटा की बुनियाद पर खतरात की निशानदही की गई। रिपोर्ट के मुताबिक बसंत के लिए लाहौर को रेड, येलो और ग्रीन जोन्स में तकसीम किया गया। पंजाब काइट फ्लाइंग एक्ट पर मुकम्मल अमल दरामद कराया जाएगा। मोटरसाइकिल सवारों के लिए हेलमेट और सेफ्टी वायर्स लाजमी करार दे दिए गए। सिर्फ कॉटन डोर और रजिस्टर्ड पतंगों की इजाज़त होगी। शीशा, केमिकल और धाती डोर के खिलाफ जीरो टॉलरेंस होगी। ड्रोन, सोशल मीडिया और कंट्रोल रूम्स के जरिए पतंगबाजी पर नजर रखी जाएगी। छतों पर शराब नोशी, हवाई फायरिंग और गैर कानूनी सरगर्मियों पर कार्रवाई होगी। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के वफ़द की अपोजिशन इत्तेहाद के सरबराह महमूद खान चकज़ई की क़यादत में पीपल्स पार्टी के रहनुमा खुर्शीद शाह के घर आमद। खुर्शीद शाह की अयादत की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ। अपोजिशन वफ़द की कराची में मरहूम आगा सिराज दुरानी के घर भी आमद। अहले खाना से मुलाकात और साबिक स्पीकर सिंध असम्बली के बुलंदी दर्जात के लिए दुआ की गई।
وفد میں اسد قیصر، ناصر عباس اور دیگر شامل تھے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کے فری ہوم ڈیلیوری پروجیکٹ نے عوامی خدمت کا نیا ریکارڈ قائم کر دیا۔ پنجاب کے 35 شہروں کے 46 سہولت بازاروں سے فری ہوم ڈیلیوری جاری۔ عوام کو گھر کی دہلیز پر 3,12,000 سے زائد آرڈرز کی ڈیلیوری کامیابی سے مکمل۔ عوام کو ہوم ڈیلیوری پروجیکٹ کے تحت ڈی سی ریٹ 7% تک کم نرخ پر 13 خورونوش ملنے لگی۔ پنجاب سہولت بازار اتھارٹی کے رائڈر فری ہوم ڈیلیوری ایپ پر آرڈر گھر گھر پہنچاتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا، مہنگائی کے اثرات کسی صورت عوام تک نہیں پہنچنے دیں گے، یہ ہمارا عزم ہے۔ فری ہوم ڈیلیوری پروجیکٹ دائرہ کار بتدریج پنجاب کے دیگر شہروں تک بڑھائیں گے۔ لاہور میں بسنت کے لیے جامع سیکیورٹی پلان تیار، پولیس رپورٹ لاہور ہائی کورٹ میں جمع۔ بسنت 2026 کے لیے 10 سالہ ڈیٹا کی بنیاد پر خطرات کی نشاندہی کی گئی۔ رپورٹ کے مطابق بسنت کے لیے لاہور کو ریڈ، یلو اور گرین زونز میں تقسیم کیا گیا۔ پنجاب کائٹ فلائنگ ایکٹ پر مکمل عمل درآمد کرایا جائے گا۔ موٹر سائیکل سواروں کے لیے ہیلمٹ اور سیفٹی وائرز لازمی قرار دے دیے گئے۔ صرف کاٹن ڈور اور رجسٹرڈ پتنگوں کی اجازت ہوگی۔ شیشہ، کیمیکل اور دھاتی ڈور کے خلاف زیرو ٹالرنس ہوگی۔ ڈرونز، سوشل میڈیا اور کنٹرول رومز کے ذریعے پتنگ بازی پر نظر رکھی جائے گی۔ چھتوں پر شراب نوشی، ہوائی فائرنگ اور غیر قانونی سرگرمیوں پر کارروائی ہوگی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی گرین لینڈ کے مخالف ممالک کے خلاف ٹیرف لگانے کی دھمکی۔ صدر ٹرمپ نے کہا کہ یہ خطہ امریکہ کی قومی سلامتی کے لیے انتہائی اہم ہے۔ جو ممالک اس منصوبے کا ساتھ نہیں دیں گے ان پر معاشی دباؤ ڈالا جا سکتا ہے۔ ڈنمارک اور گرین لینڈ کی قیادت نے امریکی مواقع کو مسترد کر دیا۔ کہا، خطے کی سلامتی نیٹو کے ساتھ مشترکہ دفاع اور اتحادی تعاون کے ذریعے ہی یقینی بنائی جا سکتی ہے۔ امریکی صدر ٹرمپ نے غزہ بورڈ آف پیس کے ارکان نامزد کر دیے۔ وائٹ ہاؤس کے مطابق ٹرمپ اس بورڈ کے سربراہ ہوں گے۔ مارکو روبیو، اسٹیو وٹکوف، جیرڈ کشنر، ٹون بلیئر بھی غزہ بورڈ آف پیس میں شامل۔ آریے لائٹسٹون اور جوش گروائن بام بورڈ آف پیس کے سینئر ایڈوائزر مقرر، نکولے کے رکن مقرر، جبکہ غزہ کے لیے اعلیٰ نمائندے کے طور پر خدمات سر انجام دیں گے۔ میجر جنرل جیسپر جیفرز انٹرنیشنل اسٹیبلائزیشن فورس کے کمانڈر مقرر۔ ادھر اسرائیلی فوج کی غزہ میں کارروائیاں نہ رکی۔ غزہ میں بمباری سے 24 گھنٹے میں مزید 12 فلسطینی شہید، 18 زخمی۔ غزہ جنگ سمیت 8 جنگیں رکوائی، کروڑوں جانیں بچائیں، مشرق وسطی میں امن قائم کیا۔ امریکی صدر کا فلوریڈا میں تقریب سے خطاب۔ ٹرمپ کا ایک بار پھر پاک بھارت جنگ کا بھی تذکرہ، بولے میں نے ایٹمی طاقتوں، پاکستان اور بھارت کی جنگ رکوائی۔ پاکستانی وزیر اعظم نے کہا، ٹرمپ نے 10 ملین لوگوں کی جان بچائی۔ شہباز شریف نے میرے متعلق جو کہا وہ احساس ہے۔ ٹرمپ نے کہا، ایران کی جوہری افسودگی کی صلاحیت ہمیشہ کے لیے ختم کر دی۔ امریکی صدر کا ایران میں 800 مظاہرین کی پھانسیاں روکنے پر ایرانی حکومت کے اقدام کا خیر مقدم۔ عرب ریاستوں کے کہنے پر ایران پر حملہ نہ کرنے کی بھی تردید۔ کہا، ایران پر حملہ نہ کرنے کے لیے انہیں کسی نے قائل نہیں کیا، وہ خود قائل ہوئے۔ ایران نے 800 سے زیادہ پھانسیاں معطل کی، اس میں بڑا اثر تھا۔ پاکستان کا تمام تنازعات سیاسی اور سفارتی ذرائع سے حل کرنے پر زور۔ اقوام متحدہ میں تنازعات سے بچاؤ اور ان کے حل سے متعلق مباحثہ مستقل۔ پاکستانی مندوب عاصم افتخار کا خطاب۔ کہا، پاکستان اقوام متحدہ کے چارٹر کے مطابق تمام تنازعات کا حل چاہتا ہے۔ تمام تنازعات پرامن طریقے سے حل کیے جائیں۔ بدقسمتی سے آج تک مسئلہ فلسطین اور کشمیر کا حل نہیں نکالا جا سکا۔ سلامتی کونسل کے فیصلوں کے برعکس تنازعات اب بھی برقرار ہیں۔ اقوام متحدہ کی چارٹر پر اس کی روح کے مطابق عمل کیا جائے۔ عالمی قوانین کے تحت مسئلہ فلسطین اور مسئلہ کشمیر کو حل کر کے مثال بنایا جائے۔